हेलो फ्रेंड्स, आई एम नेहा। सो मेरे पास है एक कहानी जो मुझे आपको है सुनानी। ये कहानी है थोड़ी पुरानी, जो सुनाती थी मेरी नानी। तो चलो सुनाती हूँ आपको ये कहानी। तो दोस्तों, ये कहानी है चार चोर एक बादशाह की। चार चोर एक बादशाह। सो सुनाऊँ आपको ये कहानी। तो बहुत समय पहले एक राज्य था। वहाँ का एक राजा था और वो राजा बहुत ही गुणवान था, बहुत प्रतिभाशाली था। ये जो राजा था, ये अपनी प्रजा की बहुत चिंता करता था, उनका बहुत ध्यान रखता था। कैसे? तो ये जो राजा था, ये खुद अपनी प्रजा के पास उनके दुख देखने के लिए, पूछने के लिए जाया करता था। और कई बार तो ये राजा रूप बदल के जाता था, ताकि किसी को पता ना चले कि ये राजा है ना, ताकि उसको पता लग सके कि कौन लोग हैं जो उनके लोगों को, की मासूम जनता को परेशान कर रहे हो। तो ये राजा था बड़ा ही ईमानदार, बड़ा अच्छा और बड़ा सच्चा। अब बताती हूँ उन चार चोरों के बारे में। तो ये थे वो चार चोर। इन चार चोरों में इन चारों चोरों की कुछ खूबियाँ थी। ठीक है, इन चारों चोरों के नाम थे अल्लू, मल्लू, बल्लू एंड टल्लू। अल्लू मल्लू पल्लू टल्लू, अल्लू मल्लू पल्लू टल्लू। सो ये जो चार चोर थे, ये बड़े ही गुणवान थे, लेकिन इनमें एक बुरी आदत थी। और बुरी आदत क्या थी? चोरी करने की। ये क्या करते थे? रात को चुपचाप से जब सब जने सो जाते थे गहरी नींद में, तब ये चार चोर चुपके से उनके घर में जाकर के चोरी किया करते थे। चोरी करना तो अच्छी बात नहीं है ना? नहीं? ओके, अब मैं बताती हूँ कि हुआ क्या। एक दिन की बात है, ये चारों चोर डिसाइड करते, अरे यार, क्या डिसाइड करते हैं? ये चारों चोर आपस में बातें करते हैं, ओ अल्लू मल्लू बल्लू, हमने बहुत चोरियाँ कर ली, आपके बार कुछ बड़ा हाथ मारना है। किसी छोटी मोटी जगह पे चोरी नहीं करनी है, कहीं ऐसी जगह जाके चोरी करनी है जहाँ पे खूब सारा माल हो, फिर हम बहुत दिनों तक इस माल को एंजॉय करें और हमें बहुत दिनों तक चोरी ना करनी पड़े। तो बोलते तो सब लोग चारों मिलकर सोचते थे ऐसी जगह कौन सी है जहाँ पे बहुत सारा माल मिल सकता है। माल मतलब पैसा, धन। तो वो खुद सोचते हैं। तो फिर उनमें से चारों में से अल्लू बोलता है, अरे दोस्तों, मेरे दिमाग में एक विचार आया है। कैसे विचार आया? कैसे सोचा उसने? उसने सोचा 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 सोचा, विचार आया, आइडिया आया। तो उसने कहा, इस बार हम कहीं छोटी मोटी जगह नहीं, हम राजा के घर पे चोरी करेंगे। ओ, तीनों दोस्त बड़ी सकपका गए, डर गए। क्या बात कर रहे हो तुम? हम राजा के घर पे चोरी करेंगे? ऐसा कैसे हो सकता है? ओ हो, ये तो नामुमकिन है। फिर आदमी बोलता है, अरे इसमें नामुमकिन की कोई बात नहीं है, हम सब में कितनी खूबियाँ हैं, हम सब मिल के उस राजा के घर पे चोरी कर सकते हैं। जब ये सब सारी बातें कर रहा था, उसी दिन जो राजा था वो भेष बदल के वहाँ पे घूम रहा था। उसने इन चारों चोरों की बातें सुन ली। अब ये चोर राजा तो सकपका गया, बोला, अरे बाप रे, ये तो सारे की सारे मेरे घर पे चोरी करने की बात सोच रहे हैं। अब क्या करूं? फिर उसने भी सोचा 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 सोचा, आइडिया आया। वो आइडिया क्या था? इसने सोचा कि मैं इन चारों के ग्रुप में मिल जाता हूँ और फिर मैं भी इनको, और मैं इनसे बोलूँगा कि मैं भी चोर हूँ, मुझे अपने ग्रुप में शामिल कर लो। वो जो राजा था उन चारों चोरों के पास जाता है और बोलता है,
دوستوں کیا ارادہ ہے؟ کیا باتیں ہو رہی تھیں؟ میں نے تمہاری ساری باتیں سنی ہیں۔ میں بھی ایک چور ہوں اور میں اس چوری میں تمہاری سہایتا کر سکتا ہوں۔ تو باقی کے چار سوچتے ہیں، ارے ہم تو چار چور ہوتے ارے ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، ہم تو اپنے آپ میں ہی کافی ہیں۔ تو بولتے ہیں اچھا تو بتاؤ، راجا بولتا ہے اچھا تو بتاؤ تمہارے میں کیا کیا خوبی ہے۔ تو جو الو ہوتا ہے وہ بولتا ہے میرے میں یہ خوبی ہے کہ میں ایک بار جس راستے کو دیکھ لیتا ہوں تو میں اس راستے کو بھولتا نہیں ہوں۔ ملو بولتا ہے اور میری میں یہ خوبی ہے کہ میں اگر کسی راستے کو، اگر کوئی جانور کچھ باتیں کر رہے ہیں اور وہ کچھ بول رہے ہیں تو میں ان کی آواز پہچان جاتا ہوں۔ تیسرا بولتا ہے اوہو، اور میری جو صفت ہے وہ تو بہت ہی زوردار ہے، سنو گے؟ میں تو اگر سونگھ لوں کہ کہاں پہ خزانہ پتا ہے تو میں بتا سکتا ہوں، میں تو سونگھ کے بتا سکتا ہوں کہ کہاں پہ خزانہ رکھا ہوا ہے۔ چوتھا بولتا ہے ارے یار تم میں یہ کیا بات، یہ ساری چیزیں ایک طرف، اور جو میری خوبی ہے وہ تو بہت ہی بڑی خوبی ہے۔ میری خوبی یہ ہے کہ اگر میں ایک گھوسا ماروں تو موٹی سی موٹی دیوار چکنا چور ہو سکتی ہے۔ اب راجا یہ ساری باتیں سن رہا تھا۔ سب نے چوروں نے بولا اچھا چلو بتاؤ ہماری تو یہ خوبیاں ہیں، تمہاری کیا خوبی ہے؟ تو راجا بولتا ہے ارے دوستوں، آپ کی ساری خوبیاں تو ایک طرف، لیکن جو میری خوبی ہے اس کا تو کوئی، اس خوبی کے بارے میں تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، وہ تو بہت ہی زوردار خوبی ہے۔ چار چور پوچھتے ہیں اچھا بھائی باتیں بہت بنا لی، اب بتاؤ اپنی خوبی۔ تو وہ بولتا ہے ارے آپ کو پتہ نہیں، میں اگر اپنا گرد سر ایسے ہلا دوں، ایسے ہلا دوں تو کوئی بھی چور کو کبھی پھانسی کی سزا نہیں ہوگی، اس کو کوئی جیل بھی نہیں پہنچے گا۔ چاروں چور سوچتے ارے بھائی یہ تو سب سے بڑی خوبی ہے، اگر ہم پکڑے بھی گئے تو اس والے چور نے اگر اپنا گردن ہلا دیا تو ہم تو سب بچ جائیں گے، پھر بار بار چوری کرو بار بار بچ جاؤ۔ تو راجا کی بات سن کے چاروں چور بڑے امپریس ہو گئے، تو بولتے چلو ہم نے تمہیں اپنے گروپ میں شامل کیا، ٹھیک ہے۔ اب وہ پانچوں جن مل کے راجا کے محل میں جاتے ہیں۔ راجا تو بڑی سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ راستے میں جیسے وہ جا رہا ہوتا ہے تو لوگ بولتے ہیں ارے تیرے بھائی جو الو تھا نا، جس کو پتا تھا کہ جو ایک بار راستہ دیکھ لیتا تھا بھولتا نہیں تھا، اس نے بولا ارے الو بتا بھی کہاں جانا ہے، تو نے تو دیکھا ہوا ہے راجا کا محل؟ تو بولتا ہاں بھائی ادھر چلو، لیفٹ جاؤ رائٹ جاؤ، لیفٹ جاؤ رائٹ جاؤ، چھک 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 چھک، لیفٹ رائٹ لیفٹ رائٹ۔ تبھی وہاں پہ کچھ ڈاگس بارکنگ کر رہے تھے۔ کیسے کر رہے تھے؟ تو جو دوسرا دوست ہوتا ہے وہ بولتا ہے راجا اس ملو سے ارے ملو بتا نا وہ تیری جو خوبی تھی کیا بول رہا ہے یہ ڈاگ؟ تو بولتا ہے ارے یہ ڈاگ بول رہا ہے چار چور ایک بادشاہ، چار چور ایک بادشاہ۔ تو باقی سارے دوست اس کے مذاق میں آتے ہیں ارے کہاں ہے بادشاہ، بادشاہ تو اپنے محل میں سو رہا ہوگا، اس کی تو کوئی خوبی نہیں ہے، تو جھوٹ بول رہا تھا، اس نے جھوٹ بول کے ہمارے گروپ میں شامل ہوا ہے۔ تو اس کی کوئی باتوں پہ دھیان نہیں دیتا، اور راجا کو تو پتا تھا یہ صحیح بول رہا ہے، وہ تو بڑا امپریس ہوتا ہے کہ بابا یہ لوگ کتنے انٹیلیجنٹ ہیں، انہیں کتنا پتہ ہے، اگر یہ لوگ چور نہیں ہوتے تو میں انہیں اپنے دربار میں کسی اچھے پدوں پہ رکھ لیتا۔ اب کیا ہوتا ہے جب وہ محل کے اندر جاتے ہیں تو پھر نیکسٹ والا جو تھا ٹلو اس سے بولتا ہے ارے بتا بھائی تیری جو شفتی کہاں پہ مال چھپا رکھا ہے، سونگ تو ذرا۔ تو وہ سونگتا ہے، بڑی اچھی خوشبو آ رہی ہے اتنا سارے خزانے کی، خزانہ تو یہاں پہ چھپا رکھا ہے۔ تو اس سے جو لاسٹ والا چور تھا اس کو بولتے ہیں چل اب تو دکھا اپنی شفت، مار گھوسا۔ اور وہ جو دوسرا والا ہوتا ہے اس نے زور سے گھوسا مارتا ہے، ملو ساری دیواریں ٹوٹ جاتی ہیں۔ اب تو راجا کو لگتا ہے ارے بھائی یہ تو سارے چوری کر کے مارے، سارے کے سارے تو چوری کر کے مانیں گے۔ تو بولتے اب میں کیا کروں؟
बाकी जो 4 दोस्त होते हैं बोलते हैं अब राजा, अब बोलते हैं अब आप दिखाओ अपनी इसको भी, अब अपनी क्या शिकवत बताओ, मुंह हिलाओ और हमें बचाओ। तो वो तो चुपके से राजा अपने दरबारियों को बुला लेते हैं, उन सबको पकड़ लेते हैं। अब राजा को लगता है भाई इन चारों में तो बड़ी खूबियाँ हैं, इनका तो खूबियों का काम मिल लेना चाहिए। तो राजा अपनी गर्दन को ऐसे हिलाता है। अब तो जो चारों चोर थे वो समझ जाते हैं कि भाई ये तो कोई चोर वोर नहीं, ये तो राजा है। तो राजा को सलाम कहते हैं और राजा से बोलते हैं अब आप अपना वादा पूरा करो, हमें छोड़ो। तो बोलते हैं, राजा बोलते हैं ठीक है मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, लेकिन ऐसे नहीं जाने दूंगा। तुम सबको मैं अपने राज्य में एक अच्छे उच्च पदों पर मैं आप लोगों को नौकरी देता हूँ। और तब से वो जो चारों चोर थे वो अपनी चोरी के काम को छोड़कर राजा के बड़े गुप्तचर बन गए, राजा के कार्यों में उनकी मदद करने लगे। ठीक है, देखा अपने राजा ने कैसे उन चारों चोरों को उनकी गलत आदत से सुधार करके उन्हें अच्छे कामों की तरफ प्रेरित किया। ठीक है ना, हम सबको भी चोरी नहीं करनी चाहिए ना, चोरी करना बुरी बात होती है। ठीक है, तो अब हम आगे से कोई चोरी कर रहा होगा तो हम उसको मना करेंगे। चोरी तो चोरी होती है, चाहे वो छोटी हो चाहे वो बड़ी हो, चाहे से कोई इरेज़र चुराने की चोरी हो चाहे वो पेंसिल चुराने की चोरी हो, हमें चोरी नहीं करनी चाहिए। तो बच्चों बताओ कैसी लगी है आपको स्टोरी? ओके बाय। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगेगी तो मैं आपके लिए नेक्स्ट टाइम कुछ और स्टोरीज़ लेकर के आऊँगी। ठीक है, बाय।